बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम अजीज़ दोस्तों, आज हम जानेंगे कि अल्लाह ने इस दुनिया को किस तरह से बनाया। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें। ये दुनिया कैसे बनी। मोहम्मद बिन इस्माइल बिन आज़र बुखारी रहमतुल्लाह से रिवायत करते हैं कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक बिन इमाम मोहम्मद बाकर बिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु से अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली बिन अबू तालिब ने फरमाया कि एक दिन मैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेवा में बैठा था कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। फरमाया कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा किया। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, तमाम चीज़ों से पहले उस खालिक यानी खुदा ने मेरे नूर को पैदा किया। फिर हज़ारों वर्ष तक मेरा नूर अल्लाह की कुदरत से उसकी बड़ाई देखने और उसकी तस्बीह और सजदे में लगा रहा। इब्ने अब्बास की रिवायत है कि वो नूर मोहम्मदी 12,000 साल तक खुदा की इबादत में लगा रहा। फिर अल्लाह ताला ने उस नूर से एक मोती पैदा किया। उस मोती पर अपनी जलाली नज़र डाली तो वो मोती अल्लाह के रौब के असर से पानी पानी हो गया। फिर 1000 वर्ष तक बहता रहा। बाद में अल्लाह ने उसके 10 हिस्से किए। नंबर 1, पहले हिस्से से अर्श बनाया, उसके 4000 सुतून किए और एक सुतून से दूसरे सुतून तक 4000 वर्ष की राह है। उसके बाद 4 फरिश्ते पैदा किए, एक आदमी की शक्ल में, दूसरा ऊँट की शक्ल में, तीसरा कारगस के रूप में, चौथा गाय के जिस्म की शक्ल में। इनके पाँव तहतशरा सबसे निचला हिस्सा से और मोंडे अर्श से लगे हुए हैं। इनको अल्लाह ने हुक्म दिया कि अर्श को उठा लो। उन्होंने बहुत ताकत लगाई मगर उनसे उठ नहीं सका। फिर अल्लाह की तरफ से इरशाद हुआ कि हमने तुमको 7 जमीन व आसमान का जोर दिया, उठा लो। फिर उन्होंने ताकत लगाकर उठाना चाहा मगर उठ ना सका। इसके बाद हुक्म हुआ कि ये तस्बीह पढ़कर उठा लो। सुभान जिल मुल्की वल मलकुती, सुभान जिल इज्जती वल अजमती वल हैवती वल कुदरती, कल कमाली वल जमाली वल किबरियाए वल जबरूती, सुभान मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु वला युमूतु, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकती बर्रूह। जब फरिश्तों ने ये तस्बीह पढ़ी, अल्लाह की कुदरत से अर्श उठा ली। नंबर 2, दूसरे हिस्से से कलम बनाया, उसकी लंबाई 500 साल राह की और चौड़ाई 40 साल राह की है। नंबर 3, तीसरे हिस्से से लोहे महफूज हिफाजत की हुई तख्ती बनाया, उसकी ऊंचाई 100 साल की और चौड़ाई 100 साल की है। उसके चारों तरफ याकूत जड़ा है। फिर कलम को हुक्म हुआ, लिख। अर्ज किया, मौला क्या लिखूं। अल्लाह का हुक्म हुआ, लिख। मेरा इल्म मेरी खिलकते दृष्टि से अर्ज किया, मौला शुरू किस तरह से करूं। अल्लाह का फरमान हुआ, शुरू कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर कलम ने बिस्मिल्लाह को 1000 साल में पूरा किया। इसके बाद अल्लाह का फरमान हुआ, लिखो, मैं माबूद हूँ, मेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। मोहम्मद मेरे रसूल हैं जिसने मेरे फैसले पर भरोसा किया, मेरी भेजी मुसीबत पर सब्र किया, मेरी नेमतों पर शुक्र किया और मेरे हुक्म पर राजी हुआ और मेरे सब नबियों में सबसे अफजल और बढ़कर होगा, मेरा महबूब होगा। मैं उसके सदक़े में गुनाहगारों की बख्शिश करूँगा और जिसने मेरे फैसलों पर भरोसा ना किया, मेरी बला पर सब्र ना किया, मेरी नेमतों का शुक्र ना किया और मेरे हुक्म पर राजी ना रहा, उसे भी चाहिए कि मुझे ही माबूद चुने। फिर कलम ने लिखा और लिखती चली गई, यहाँ तक कि लिखा डाला वर्षों की बूंदों को, पेड़ों की पत्तों की, रेगिस्तान की रेतों की और क़यामत तक जो जो होने वाला है। लिखते लिखते जब कलम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुना तो अर्ज की कि ए खुदा, तेरे जैसा और तेरे बराबर का कोई नहीं। फिर ये किस बुजुर्ग का नाम है। आवाज़ आई कि ये नाम मेरे हबीब का है, वह मखलूक ख़ास है, मेरी सारी मखलूक में सबसे अफजल और बड़ा है। सुभान अल्लाह, अगर मैं उसे पैदा न करता तो मेरी कुदरत जाहिर न होती। कलम से जब ये आवाज़ सुनी तो हैबत से उसका सीना फट गया। रिवायत किया जाता है कि लोहे हरकत में आ गई
میرے جیسا کوئی نہیں کیونکہ مجھ پر خدائی علم لکھا گیا ہے۔ آواز آئی اللہ ہی ہے جسے چاہتا ہے مٹاتا ہے اور جسے چاہتا ہے رکھتا ہے اور اسی کے پاس اصل کتاب ہے۔ چوتھے حصے میں سے سورج اور پانچویں حصے سے چاند، چھٹے حصے سے جنت، ساتویں حصے سے دوزخ، آٹھویں حصے سے فرشتے، نویں حصے سے کرسی، 10ویں حصے سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا اور اس نور مبارک کو داہنی طرف اپنی تسبیح و تقدیس میں مشغول رکھا۔ روایت ہے کہ کرسی کے نیچے یاقوت کا ایک دانہ پیدا ہوا، اونچائی اور چوڑائی اس کی 500 برس کی راہ ہے۔ اس دانے پر اللہ نے نظر ڈالی، ہیبت سے وہ خود و خود پگھل کر پانی پانی ہو گیا۔ اس کے بعد دکنی اتری ہوا کو پیدا کر کے حکم دیا کہ تم چاروں کونوں پر اس پانی کے موج کرو، جھاگ نکالو۔ پھر اس کی قدرت سے آگ پیدا ہوئی، وہ پانی پر گئی، اس کا دھواں نکل کر کرسی اور پانی کے بیچ میں ہوا پر لٹک گیا۔ اس دھوئیں کو اللہ نے 7 پارہ کیا، ایک پارے پہ پانی کا آسمان، دوسرے تانبے کا آسمان، تیسرے سے لوہے کا آسمان، چوتھے سے چاندی کا آسمان، پانچویں سے سونے کا، چھٹے سے مروارید کا اور ساتویں سے یاقوت کا آسمان ہوا۔ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا فاصلہ 500 سال کا راستہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس پانی کے جھاگ سے لال مٹی کو پیدا کیا کہ اسی جگہ جہاں جب خانہ کعبہ اللہ نے اپنی قدرت سے فرشتوں کو پیدا کیا۔ اس کے بعد حضرت جبریل، میکائیل، اسرافیل اور عزرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ چاروں کونوں اس مٹی کو پھیلا دو۔ اس کے پھیلانے سے یہ زمین پیدا ہوئی۔ روایت ہے کہ ایک دن عبداللہ بن سلام نے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، زمین کو کس چیز سے قرار ہے؟ فرمایا، کاف پہاڑ سے۔ زمین اور آسمان کی ہریالی اسی کا سایہ ہے۔ کاف پہاڑ کی اونچائی 500 برس کی راہ ہے اور کاف پہاڑ کے اس پار 7 زمینیں مشک کی، 7 کافور کی اور 7 چاندی کی ہیں۔ 70,000 عالم جھنڈے ہیں، ہر عالم کے نیچے 70,000 فرشتے روایت کرنے والے ہیں۔ پھر عرض کیا، اے اللہ کے پیارے رسول، اس کے بعد کیا ہے؟ فرمایا، ایک اجگر ہے، اس کی لمبائی 2000 سال کی راہ کی ہے۔ فرمایا کہ 7ویں زمین پر فرشتے، 6ٹی زمین پر شیطان اور اس کی اولاد اور 5ویں زمین پر دیو اور 4تھی پر سانپ اور تیسری پر جانور تکلیف پہنچانے والے اور دوسری پر پریاں اور پہلی زمین پر سب آدمی ہیں اور 7ویں آسمان کے نیچے ایک گائے ہے، اس کے 4000 سینگ ہیں، ایک سینگ سے دوسرے سینگ تک 500 سال راہ کی دوری ہے اور یہ 7 مہرائے تقوی زمین کے اس کے سینگوں کے درمیان ہیں اور وہ گائے کھڑی ہے ایک مچھلی کی پشت پر اور یہ مچھلی پانی پر ہے۔ اس پانی کی گہرائی 40 سال کی راہ ہے۔ وہ پانی ہوا اور لٹکا ہوا ہے، ہوا اندھیرے پر ہے، اندھیرا دوزخ پر ہے، دوزخ آسمان کے ایک پتھر پر ہے، پتھر فرشتے کے سر پر ہے، فرشتہ ہوا پر ہے، ہوا اللہ کی قدرت سے لٹکی ہوئی ہے اور اس کی قدرت بہت زیادہ ہے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ تہتسرا نام تازہ گلاب کا ہے جو 7ویں زمین کے نیچے ہے اور اس کے نیچے دوزخ ہے، اس میں ایک فرشتوں کا سردار ہے، اس کا نام مالک ہے۔ 19 فرشتے مالک کے ذمہ داری میں ہیں۔ ہر فرشتے کی داہنی طرف 70,000 ہاتھ اور بائیں طرف بھی 70,000 ہاتھ ہیں، ہر ہاتھ پر 70,000 ہتھیلیاں اور ہر ہتھیلی پر 70,000 انگلیاں اور ہر انگلی پر ایک ایک اجگر ہے اور ہر اجگر کے سر پر ایک سانپ ہے کہ اس کی 70,000 سال کی لمبائی ہے اور ہر سانپ کے سر پر ایک بچھو ہے۔ اگر وہ دوزخیوں کو ایک ڈنک مارے تو 70 برس تک درد سے لوٹتے رہیں گے۔ بائیں ہاتھ کی انگلیوں پر ایک ستون آگ کا ہے، اگر ایک ستون حشر کے میدان میں ڈالا جائے اور سب جن و انسان مل کر اسے ہلانا چاہیں تو ہلا نہ سکیں گے۔ ان فرشتوں کو حکم ہوا کہ تم دوزخ کے اندر جاؤ۔ انہوں نے عرض کی کہ خدایا ایسی جلتی آگ میں کس طرح جائیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ایک انگوٹھی جنت سے لا کر ان کے ماتھے پر اس سے داغ دیے۔ انگوٹھی پر لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ سب اس لیے کیا گیا تاکہ دوزخ کی آنچ ان پر اثر نہ کرے۔ تب 19ویں فرشتے دوزخ میں گئے۔
और क़यामत तक वहीं रहेंगे। दोजख के 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए उनमें से एक गिरोह तकसीम किया गया है। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना और जल्द ही आपकी खिदमत में पार्ट B लेकर हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।